उसने तुम्हारे कदमों के नीचे जन्नत रखी है और बाप के कदमों के नीचे जन्नत का दरवाजा रखा, वरना वो चाहता है तो बगैर माँ बाप के भी पैदा कर देता है। याद रखो मेरे अजीजों, अपने आप को बदलो। आप जानते हो ये मेरी कौम आज, जिस कौम की इज्जत की मिसालें कुरान में दी गई, जिस कौम की इज्जत की मिसालें हदीस में दी गई, जो इतनी इज्जत वाली कौम थी कि हमारी जिंदगी को देखकर लोगों ने जीने का सलीका समझा था, मगर अल्लाह की इज्जत की कसम आज हालात इतने बदल गए, दुनिया के लोग हमारे तर्ज जिंदगी को देखकर जर्रे के बराबर मुतासिर नहीं है। याद रखिएगा, किसी समझदार ने कहा था, तरीके मुस्तफा को छोड़ना है वजह बर्बादी, इसी से कौम दुनिया में हुई बेइख्तिदार अपनी, हमें करना है शहंशाहे बता की रजा जोई, वो अपने हो गए तो कुव्वते परवरदिगार अपने। दुनिया ने एतराज किया, इस्लाम औरत को इज्जत नहीं देता है। हमने कहा सुनिए, एक औरत की जिंदगी में 3 मरहले हैं। तवज्जो है आपकी? जी, सबकी तवज्जो है? जरा एक बार हाथ उठा के कहिए, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या हुसैन, या हुसैन। एक औरत की जिंदगी में 3 मरहले हैं। पैदा होने के बाद बेटी है या बहन है किसी की, शादी होने के बाद बीवी है, और जब औलाद हो जाए तो मां है। इस्लाम ने हर मरहले में अलग अलग इज्जत दी है, अलग अलग इज्जत दी है। हुजूर ने फरमाया, बेटी है तो बाप के लिए रहमत है, बीवी है तो शौहर के लिए नेमत है, और मां है तो इसके कदमों के नीचे जन्नत है। बेटी है, बेटी है, बेटी है, बेटी है तो बाप के लिए रहमत, बहन है तो बाप और भाई के लिए रहमत, बीवी है तो शौहर के लिए नेमत। के निकाह हो जाने के बाद इंसान का ईमान मुकम्मल हो जाता है, उसकी नजरें झुक जाती हैं, उसका नफ्स कंट्रोल में आ जाता है। इसीलिए कहा बीवी है तो शौहर के लिए नेमत है, और जब ये मां बन जाए तो इसी के कदमों के नीचे जन्नत है। 3 मरहले अलग अलग। बेटी है तो बाप के लिए रहमत। किसी ने कहा, या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल खातून जन्नत से मोहब्बत फरमा रहे थे। एक जानिसार ने कहा, आंखों में आंसू आ गए। हुजूर ने फरमाया, क्या हुआ? या रसूल अल्लाह, मैंने जब कलमा नहीं पढ़ा था उस जमाने में मैंने अपनी बेटी को जमीन में जिंदा दफन कर दिया था। आज मुझे एहसास है, काश कि मेरी बेटी जिंदा होती, काश कि मेरी लख्ते जिगर नूरे नजर जिंदा होती, मैं अपने सीने से लगाता, उसका हाथ पकड़ता, पेशानी चूमता, मैं घर जाता, वो मेरे लिए इस्तकबाल के लिए दरवाजे पे खड़ी होती। बेटी बेटी होती है। अल्लाह तुम्हारे जिसके घर में बेटियां हैं सलामत रखे। घर में रौनक है बेटियों से, घर में बरकत है बेटियों से, कितना नूर है बेटियों के वजूद की वजह से। बाप और बेटी का रिश्ता बड़ा अनोखा ही होता है। बाप और बेटी के दरमियान मोहब्बत का रिश्ता एक अलग और निराला ही होता है। कोई दूसरा इस रिश्ते की नजाकत और मोहब्बत को नहीं समझ सकता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो रोई, कहा, मैंने उस जमाने में जब कलमा नहीं पढ़ा था अपनी एक बेटी को ले जाके जमीन में जिंदा दफन कर दिया। आज मेरे दिल को एहसास होता है। अल्लाह अकबर। हुजूर की आंखों में आंसू आए। बिलाल हबशी को बुलाया, फरमाया, जाओ बिलाल, जाके मदीने की गलियों में ऐलान कर दो, सारे लोग मस्जिद में आ जाएं, अल्लाह के रसूल का खिताब होने वाला है। ऐलान कर दिया गया। लोग मस्जिद में आए, और जब मस्जिद में आ गए तो अल्लाह के महबूब ने ऐलान फरमाया। हुजूर फरमाते हैं, मन कुन्ना लहू सलासो बनातिन फसबर अलैहिन्ना वसकाहुन्ना वकसाहुन्ना कुन्ना लहू हिजाबम मिनन नार। मेरे नबी फरमाते हैं, अल्लाह ने जिसे 3 बेटियां दी है वो इज्जत के साथ खिलाए पिलाए परवरिश करे शादी कर दे, वो बाप जन्नती है। फरमाया, वो बाप जन्नती है। या रसूलल्लाह, मेरी 2 है 3 नहीं है। तू भी जन्नती है। या रसूलल्लाह, एक ही है। फरमाया, तू भी जन्नती है। या रसूलल्लाह, बेटी नहीं, जा दूसरे की बेटी को अपनी बेटी समझ के मोहब्बत कर ले, तू भी जन्नती है। अल्लाह के महबूब का फरमान तो देखो, देखो मेरे नबी का दरियाए रहमत। आज हाल क्या है मालूम है? हमने देखा कितनी जगहों पर कलेजा मुंह को आ जाता है देखने के बाद में। 2 पड़ोसी हैं, दोनों में आपस में अनबन है, नाराजगी है, और दोनों के घर बेटियां हैं। जिससे हमारी लड़ाई है उसके दरवाजे पर रिश्ते वाले आए उसकी बेटी का हाथ मांगने।
अचानक से हमें मिल गए, हमारी मुलाकात हुई। महज दुनिया की थोड़ी सी लड़ाई और दुश्मनी की वजह से क्या कहा, अरे इसके घर आए हो रिश्ता लेके जरा पता कर लो लड़की के बारे में, ये हो रहा है या नहीं हो रहा है। मैं क्या कह रहा हूं समझ रहे हैं आप? कहा तुम जिस लड़की का रिश्ता लेकर आए हो पता किया है इसके बारे में? ठहरे हुए पानी में एक कंकर मार दीजिए, लास्ट तक पानी हिल जाता। वही हुआ। कहा आप रिश्ता लेकर आए हैं लड़की के बारे में? कहता अरे आप भी तो पड़ोसी, आप बता दीजिए। नहीं, अरे हम बताएंगे तो जरा बुराई हो जाएगी, हमारा नाम आ जाएगा, आप पता कर लीजिए। कितने लोग ऐसे हैं, कितनी बेटियों के रिश्ते तोड़वा दिए महज थोड़ी सी जाती रंजिश की बुनियाद पर। आपको मालूम है इस्लाम का मिजाज क्या है? बेटी बेटी है, भले ही दुश्मन की क्यों ना हो। बेटी बेटी है, बेटियों से दुश्मनी कैसी? ये तो जाने वाली है, चंद दिन के बाद किसी और के दरवाजे पे चली जाएंगी, रुखसत हो जाएंगी, ये दुश्मनी के लिए नहीं है। दूसरा मरहला बहन का। रमजान में एक शख्स आया दारुल इफ्ता में मसला पूछने के लिए, बड़ी अहम बात है। उसने कहा हज़रत मेरी बहन बहुत ज्यादा परेशान है, मैं ज़कात निकालना चाहता हूं कि अपनी बहन को ज़कात दे सकता हूं? हमने कहा नहीं, बहन को ज़कात नहीं, विरासत में जो हिस्सा है वो दे दीजिए, ज़कात देने की नौबत ही नहीं आए। बहन का जो विरासत में हिस्सा है वो हिस्सा दे दीजिए ईमानदारी के साथ, ज़कात देने की नौबत नहीं आएगी। कितने लोगों ने मीठे मीठे बहाने बना लिए, हमने 10 लाख का जहेज दे दिया, जहेज दे दिया तो विरासत नहीं है, ये विरासत फिर भी देना पड़ेगा। जहेज तोहफा है, तोहफा लाजिम नहीं है तुम्हारे ऊपर, वाजिब नहीं है तुम्हारे ऊपर। तुमने ये जहेज सवाब के लिए नहीं, समाज के लिए दिया है, दिखावे के लिए। ये बेटी का हिस्सा नहीं है, ये तुमने तांबे और पीतल और चांदी के बर्तन दिए हैं, क्या करेगी? जबान से चाटेगी बैठकर? नहीं, आज वो परेशान बहन किराए पे है, दर दर की ठोकरें खा रही है। ज़कात नहीं, जो विरासत में बाप ने छोड़ी है उस विरासत में बहन को ईमानदारी से हिस्सा दे दो। वो दुनिया से जाएगी, दामन उठा के तुम्हारे लिए दुआ कर देगी, अल्लाह तुम्हारी दुनिया भी कामयाब कर देगा, आखिरत भी कामयाब। आज कितनी बहनें ऐसी हैं जिनके लिए दरवाजे बंद कर दिए गए मायके के। बाप का इंतकाल हो गया, मायका खत्म है, माँ का इंतकाल हो गया, मायका खत्म है। कितनी बहनें जिन्हें अपने भाइयों का एहसास होता है, जरा वो अपने घर मायके में आ जाती है, लोगों के चेहरे बिगड़ जाते हैं, भाई का चेहरा बिगड़ गया, भाभी का चेहरा बिगड़ गया, सोचती है ये मुसीबत हमारे दरवाजे पे कहां से आ गई। अरे आपको अंदाजा भी नहीं है, हमारे बुजुर्गों से पूछा गया परेशानी का वजीफा बताइए, उन्होंने कहा तुम्हारी जिंदगी में परेशानी हो, किसी बाबा के ताबीज की जरूरत नहीं है। परेशानी हो, ससुराल से बहन को बुला लो, बहन के कदम आएंगे, अल्लाह तुम्हारी परेशानी को दूर फरमा दे। हम चक्कर में पड़े हुए हैं, ताबीज मिल जाए, बाबा मिल जाए, ताबीज देने वाला हमसे 20,000 ले ले, 50,000 ले ले, परेशानियां दूर हो जाएं। हक लोगों का मारा हुआ है, जमीन दबाई हुई है, विरासत दबाई हुई है, हक तलफी की हुई है, और उसके बाद कह रहे नहीं साहब हमसे बेहतर कौन है। नहीं मेरे अजीजों, दुआ ताबीज के चक्कर में मत पड़िए। हमारे बुजुर्गों ने कहा बहन को बुलाइए, बहन आ जाएगी। क्या हुजूर वाक़े हो रहे हैं घर में, खाने को नहीं है औलाद के लिए, आप कह रहे हैं बहन को बुला लीजिए, क्या होगा? का बहन को बुला तो सही, तेरे भी फाके दूर हो जाएंगे, उसकी किस्मत का रिस्क भी अल्लाह तेरे घर पे भेज देगा। कहा हमें बात समझ में नहीं आई, फाके हो रहे, बहन को और बुला लो ऊपर से, बहन के बच्चे भी आएंगे, कहां से इंतजाम होगा? हमारे बुजुर्गों ने फरमाया दुनिया में एक भाई के लिए मां जैसी ममता अगर कहीं है, मां के बाद वो बहन के दामन में, मां के जैसा प्यार अगर कहीं मिल सकता है
تو ماں کے بعد وہ بہن کے پاس ملے گا۔ ماں جیسی محبت اور عنایت اگر تمہیں کہیں ملتی ہے تو وہ بہن کے پاس ملے گی۔ جس طرح ماں لالچ میں پیار نہیں کرتی ہے، ویسے ہی بہنیں بھی لالچ میں پیار نہیں کرتی ہے۔ جس طرح ماں اپنے بیٹے کی پریشانی کو دیکھ کر بے چین ہو جاتی ہے، ویسے ہی بہن ہے رات کے اندھیرے میں مصلی بچھا کے دعا کرتی ہے، اے اللہ میرے بھائی کی پریشانی کو دور کر دے۔ خدا کی رحمت دعاؤں کو قبول فرماتا ہے اور پریشانیوں کو دور فرما دیتا ہے۔ بہنوں کو بلاؤ تو صحیح، چہرہ نہ بگاڑا کریں بہنوں کے لیے، چہرہ نہ بگاڑا کریں ان کے آنے پر۔ جب تمہیں اندازہ ہو بہن آنے والی ہے تو گھر سجایا کریں، استقبال کا انتظام کیا کریں، بہترین کھانے بنایا کریں۔ تمہیں اندازہ بھی نہیں ہے بہن کا رشتہ اللہ اکبر کتنا عظیم ہے۔ بہن کے لیے تو خود اللہ کے رسول اٹھ کے کھڑے ہوئے۔ میرے نبی کی سگی کوئی بہن نہیں، کوئی سگی بہن نہیں۔ حضرت شیمہ رضی اللہ تعالی عنہا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حلیمہ السعدیہ کے یہاں دودھ پیا تھا تو رضائی بہن تھی، ایک موقع پر آئی تھی اللہ کے رسول کے یہاں کوئی پیغام لے کر، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہن تم کیوں پریشان ہوئی، خبر بھیج دیتی محمد تیرے دروازے پہ خود آ جاتا۔ اندازہ لگائیے کیا شان ہے بہن کی۔ اے میری بہن تو خبر بھیج دیتی بھائی تیرے دروازے پہ خود آ جاتا۔ کیوں آئی ہے؟ جو بات لائی تھی رسول اللہ نے پوری کر دی۔ جب جانے لگی تو میرے نبی نے تحفے میں انہیں گھوڑے بھی عطا فرمائی، انہیں اونٹ بھی عطا فرمائی، انہیں چادر بھی عطا فرمائی، انہیں کھانے پینے کا ساز و سامان بھی عطا فرمایا۔ آج اگر کوئی بھائی یا کوئی ماں باپ اپنی بیٹی کو جاتے وقت میں تھوڑی چیزیں تحفے تحائف سامان دیتے ہیں، یہ کوئی نئی بدعت نہیں ہے، یہ مصطفیٰ کا طریقہ ہے۔ جب بیٹیاں آئے دروازے سے جایا کرے، خالی دامن جانے مت دیا کرو، جب جایا کرے بڑے مان اور سمان کے ساتھ مائکے میں آتی ہے، جب جایا کرے ان کے دامن میں تحفے تحائف دے کے بھیجا کرو، تاکہ بیٹیوں کو یہ احساس نہ ہو کہ دنیا میں میرے ماں باپ زندہ نہیں ہیں۔ آج کتنی بہنیں ایسی ہیں جو سسرال میں بیٹھ کے آنسوؤں سے روتی ہیں، ہمارا تو میکہ ختم ہو گیا۔ کیوں؟ کوئی نہیں ہے کہا ہے تو سارے لوگ، بس ماں باپ چلے گئے، ماں باپ ہوتے ہیں تو میکہ ہوتا ہے، ماں باپ انتقال کر جاتے ہیں تو میکہ ختم ہو جاتا ہے۔ میرے عزیزو یہ نوبت مت آنے دو، تمہارے ماں باپ زندہ بھی ہیں، اور اگر وہ تمہاری بہن کو بلانا چاہتے ہیں استقبال کیا کرو بہن کا۔ یہ پھول جو آج آپ نے میرے قدموں میں بچھا دیے ہیں، آپ نے پورے راستے پورے جلسے میں پھول پھینکے، مجھے اچھا بہت لگا، لیکن مجھے اچھا اس سے زیادہ تب لگتا جب یہ پھول تمہاری بہن کے قدم کے نیچے ہوتے، تم بہن کے استقبال کے لیے پھول لے کے آتے، تم اپنی بہن کا استقبال کرتے، تم اپنی گھر میں بوڑھی ماں کا استقبال کرتے۔ ماں کا استقبال کیا نہیں، بہن کا استقبال کیا نہیں، کبھی تم نے اس کے مقام و مرتبے کو نہ سمجھا۔ اللہ کی عزت کی قسم یہ بہنیں بہت عظیم ہوتی ہیں، بیٹیاں بڑی قسمت والی ہوتی ہیں۔ لاکھوں لوگ دنیا میں ایسے ہیں جو یہ بیان کرتے ہیں ہمارے یہاں بیٹی پیدا ہونے سے پہلے واقع ہوتے تھے، بیٹی پیدا ہوئی ہے اللہ نے کروڑوں کا مالک بنا دیا۔ یہ بیٹی ہے جس گھر میں پیدا ہوتی ہے اللہ اس کے رزق کے دروازے کھول دیتا۔ اسلام میں دیکھ لیجیے آپ، چاہے وہ بیٹی ہو یا بہن ہو، ایک آخری بات ہماری زندگی میں ایک بڑا اہم مرحلہ ہے، معلوم ہے کیا؟ ماں۔ کیا ہے؟ ماں، جس کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ جبان یہاں بیٹھے ہوئے کیا کر رہے ہیں معلوم ہے آپ کو؟ آپ کا لہجہ گلاب کے پھولوں کی طرح نرم ہے دوستوں کے لیے، اور پتھر سے بھی زیادہ سخت ہے بوڑھی ماں کے لیے، پتھر سے بھی زیادہ سخت ہے بوڑھے باپ کے لیے۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ جتنے جوان یہاں بیٹھے ہیں ذرا احساس کیجئے یہ دن بدلیں گے۔ میں نے اپنی زندگی میں 3 پیڑھیاں دیکھی، دادا، باپ، اس کا بیٹا۔ میں نے دیکھا ایک شخص اپنے والد کو، آنکھوں دیکھا حال بیان کر رہا ہوں، ایک شخص اپنے والد کو گالی دیتا تھا۔ باپ کی عمر 50 سے 60 سال اور اس کی شادی ہو گئی، اس کا بچہ تھا 5-7 سال کا۔ میرے پڑھنے کے زمانے میں، آج وہ بچہ ہے 18-20 سال کا۔
تو یہ اپنے 30-35 سال کی بھری جوانی میں 60 سال کے باپ کو صرف گالی دیتا تھا. آج اس کا باپ تو انتقال کر گیا مگر اس کا اپنا بیٹا 18-20 سال کی جوانی میں روڈ پہ پکڑ کے جوتے مارتا ہے. اللہ اکبر. دنیا حیران ہے. یہ سزا کس کی ہے؟ یہ سزا کس کی ہے؟ یہ سزا کس کی ہے؟ یاد رکھنا کما تدین و تدان، تم جیسا کرو گے ویسے ہی تمہارے ساتھ کیا جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ تم کھیت میں گیہوں ڈالو گے تو تھوڑے زمانے کے بعد میں تمہارے کھیت سے مکی کے دانے نکلیں گے. ہرگز نہیں. مکی ڈالو گے تو مکی نکلے گی، گیہوں ڈالو گے تو گیہوں نکلے گا. باپ کی عزت کرو گے تو تمہاری عزت کی جائے گی، باپ کی برائی کرو گے تو تمہارے ساتھ برائی کی جائے گی. تم یہ چاہتے ہو کہ مجھے سر پہ بٹھایا جائے تو بوڑھے باپ کو سر پہ بٹھانے کا مزاج پیدا کرو. اس لیے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا جو والدین کا احترام کرے گا اس کا احترام کیا جائے گا، جو ماں باپ کو کھلائے گا اس کو کھلایا جائے گا، جو پلائے گا اس کو پلایا جائے گا، جو عزت دے گا اس کی اولاد کے ذریعے اس کو عزت دی جائے. اور اگر یہ نہیں کریں گے تو یاد رکھنا نظام بدلتا ہے. وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. دن بدل رہے ہیں اور یہ دن بدلیں گے لوگوں کے درمیان. دیکھنا دیکھنا دیکھنا. کل جو باپ تھا آپ بیٹے تھے، کل آپ باپ بنیں گے اور آپ کا بیٹا بھی ہوگا، تب جا کے افسوس ہوگا. میرے عزیزوں یاد رکھنا یہ جو پھول آج میرے اور علماء کے راستے میں بچھائے جا رہے ہیں، مجھ سے پہلے یہ پھول اپنے ماں باپ کے راستے میں بچھایا کرو، ماں کے قدموں میں بچھایا کرو. یقین جانو ماں ماں ہوتی ہے. ماں سے بڑا درجہ کس کا ہو سکتا ہے؟ اللہ اکبر. آپ جانتے ہیں دنیا کا کوئی ولی اس وقت تک ولی نہیں بنتا ہے جب تک کہ ماں اس سے راضی نہ ہو، والد اس سے راضی نہ ہو. اللہ نے حضرت بایزید بستامی کو اتنا بڑا مرتبہ ماں کی دعا سے دیا ہے، غریب نواز کو اتنا بڑا مرتبہ ماں کی دعا سے دیا ہے، غوث اعظم کو اتنا بڑا مرتبہ ماں کی دعا سے دیا ہے، محبوب الہی کو اتنا بڑا مرتبہ ماں کی دعا سے دیا ہے، امام احمد رضا کو اتنا بڑا مرتبہ ماں کی دعا سے دیا ہے، حضور تاج الشریعہ کو اتنا بڑا مرتبہ ماں کی دعا سے ملا. گالی مت دیجیے، ستائیے مت، برائی مت کیجیے، پریشان نہ کیجیے، چلائیے مت. ہم نے دیکھا ہے جنہوں نے اپنی ماں کو اپنی زبان سے تکلیف دی ہے، ہم نے اسی زبان پر لقوے کا اثر ہوتے دیکھا ہے، فالج کا اثر ہوتے دیکھا ہے. وہ جوان جو جوانین کے نشے میں چور تھے، ماں کے ساتھ تیز لہجے میں بات کرتے تھے، گالی دیتے تھے، سیدھے منہ بات نہ کرتے تھے. تھوڑے سے زمانے کے بعد ماں نے کچھ کہا نہیں مگر دل کو تکلیف ہو گئی. تھوڑے دن کے بعد دنیا نے دیکھا اسی زبان پر فالج کا اثر ہو گیا. جب تک زندہ رہا زبان کبھی بولی نہیں، زبان کبھی چلی نہیں. یاد رکھو عزیزو اللہ کے ہاں دیر اندھیر نہیں ہے، وہ سب کچھ دیکھنے والا ہے. واللہ یعلم ما تسرون وما تعلنون. تم جو ظاہر کرتے ہو خدا اس کو بھی دیکھتا ہے، تم جو چھپاتے ہو خدا اس کو بھی دیکھتا ہے. یاد رکھو آج کتنے لوگ ایسے ہیں، بس آخری جملے کہہ رہا ہوں، کتنے لوگ ایسے ہیں نیا گھر بننے والا ہے، نہیں کھود لی انہوں نے، میرے پاس آ کے کہتے ہیں حضرت ہماری بڑی خواہش تھی آپ کے ہاتھوں سے ہم پہلی اینٹ لگوا دیں. میں کہتا ہوں مجھ سے زیادہ برکت والے ہاتھ تمہارے گھر میں تمہارے ماں باپ کے ہیں، مجھ سے زیادہ برکت والے ہاتھ تمہارے گھر میں تمہارے بوڑھے ماں باپ کے ہیں. ان سے رکھوا لو، میں بھی چلوں گا، وہ پہلے رکھ دیں گے، بعد میں ایک اینٹ میں رکھ دوں گا، لیکن پہلے ماں کو عزت دو. اس لیے کہ زندگی میں یہ جو بہاریں ہیں یہ ماں کی وجہ سے ہیں، جس نے 9 مہینے پیٹ میں رکھا، جس نے پریشانیاں برداشت کی ہیں، جس ماں نے سینے کا جو ہے خون جگر پلایا ہے، جس ماں نے سردی کی رات میں تمہارے پیشاب پر رات گزاری ہے اور تمہیں سینے پہ لٹا کے گرمی دی ہے، جس ماں کا احسان یہ ہے عید کے دن جس نے پھٹا پرانا لباس پہنا ہے مگر تمہیں نیا پہنایا ہے تاکہ دوستوں کے درمیان ذلیل و رسوا نہ ہو. مگر تم نے کیا کیا؟ اسی ماں سے تیز لہجے میں بات کی، اسی کو گالی دی، اسی کی برائی کی، اسی کو پریشان کیا. یاد رکھنا یہ مائیں اگر دنیا سے تم سے ناراض ہو کے چلی گئی تو تمہاری دنیا بھی برباد، تمہاری آخرت بھی برباد. اور اگر یہ مائیں تم سے راضی ہو کے گئیں، اللہ کے رسول فرماتے ہیں رضا الرب فی رضا الوالدین وسخط الرب فی سخط الوالدین. ماں باپ اگر راضی ہے تو خدا راضی ہے، ماں باپ اگر ناراض ہیں تو خدا ناراض ہے. اگر تم سے تمہارے والدین راضی نہیں ہیں تو اللہ تمہارے اعمال کو اپنی بارگاہ میں قبول نہیں فرمائے. آپ کو معلوم ہے
یہ جشن اویس قرنی ہے. کیا ہے؟ اویس قرنی. کون اویس قرنی؟ کون اویس قرنی؟ وہ جس شہر میں رہتے ہیں میرے نبی نے اسی شہر کی طرف چہرہ کر کے کہا مجھے یمن سے محبت کی خوشبو آتی. کون اویس قرنی؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، بخاری کے جملے ہیں، اللہم بارک لنا فی شامنا، اللہم بارک لنا فی یمننا، اے اللہ شام میں اور امن میں ہمارے لیے برکتیں نازل فرما. کون اویس قرنی؟ زندگی میں ایک بار بھی رسول اللہ سے ملاقات نہیں ہوئی ظاہری طور. زمانہ دیکھیے آپ، حیرانی دیکھیے آپ. یعنی میں آپ کو سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں، فور ایگزامپل 2025 تو دونوں شخصیتیں ایک ہی زمانے میں. کیا عاشق ایسا ہوگا جو اپنے محبوب سے ملنے نہ جائے؟ کیا ملاقات نہ کرے؟ مگر دیکھو ویسے قرنی کو. ویسے قرنی اپنی پوری زندگی میں اتنے مقبول ہوئے، اتنے مقبول ہوئے، اللہ کے رسول نے صحابہ سے کہا، کون کون؟ عمر سے کہا، کون؟ علی سے کہا، تمہیں ویسے قرنی مل جائے تو اپنی مغفرت کی دعا کرا لے. تمہیں ویسے قرنی مل جائے. کون؟ یہ صحابی ہیں، ویسے قرنی تابعی ہیں. ان کا درجہ بڑا ہے، ویسے قرنی کا درجہ عمر سے نیچے ہے. یہ صحابی ہیں، وہ تابعی ہیں. تابعی کہتے ہیں جس نے ایمان کی حالت میں صحابی کو دیکھا ہو، درجہ عمر کا بڑا، درجہ علی کا بڑا، مگر ان کی شان اللہ کی بارگاہ میں اتنی ہے. میرے نبی فرماتے ہیں تمہیں ویسے قرنی مل جائیں تو مغفرت کی دعا کرا لے. غور کرو، اللہ نے اتنا بڑا مرتبہ، ذرا یہ جملے پہ غور کرنا، ویسے قرنی کو اللہ نے اتنا بڑا مرتبہ کیسے دیا؟ آپ کو معلوم ہے؟ حضور نے فرمایا عرب کے دو قبیلے ہیں ربیعہ اور مضر، جن کے یہاں لاکھوں کی تعداد میں بکریاں پالی جاتی ہیں. حضور نے فرمایا قیامت کے دن قبیلہ ربیعہ و مضر کے بھیڑ کی بکریوں کے بالوں کے برابر اللہ اویس قرنی کی سفارش سے جہنمیوں کو جنتی بنا دے. لاکھوں کروڑوں لوگ اویس قرنی کے وسیلے سے ان کی سفارش دے. یہ ساری شان اپنی جگہ. ایک جملہ کہہ رہا ہوں، ان کو یہ مقام کیسے ملا؟ اویس قرنی کو یہ مقام کیسے ملا؟ اویس قرنی کی والدہ نابینا ہیں، بزرگ ہیں، اور اویس قرنی کے کانوں تک خبر پہنچ گئی تھی ماں راضی ہیں تو خدا راضی ہے، ماں راضی نہیں ہے تو خدا راضی نہیں ہے. اس لیے پوری زندگی ماں کی خدمت میں رہے. ایک بار اجازت لے کے رسول اللہ سے ملاقات کی خبر روایت ملتی ہے، مگر اللہ کے محبوب کہیں جنگ پہ جا رہے تھے. باضابطہ میرے آقا خبر دے کے تو گئے مگر رسول اللہ سے ملاقات نہ ہوئی. یہ بھی زندگی کی ایک آزمائش تھی. اویس قرنی نے پوری زندگی ماں کی خدمت میں گزاری ہے. اللہ نے اتنا بڑا صلہ دیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جبہ اویس قرنی کو عطا فرمایا. ماں کی ممتا کا صلہ، ماں کے احترام کا صلہ، ماں کی محبت کا صلہ. اس لیے میری قوم کے جوانوں، تم نے آج تک ماں باپ کو ناراض کیا ہو، یاد رکھنا میرے جملے سینے پہ نقش کر کے لے کے چلے جاؤ. اگر تم نے ماں باپ کو ناراض کیا ہے تم زندگی میں کوئی ایگزام پاس نہ کر سکو گے. زندگی میں کبھی تمہیں عزت اور کامیابی نہ ملے گی جب تک کہ جا کے اپنے بوڑھے ماں باپ سے معافی نہ مانگ لو. آپ جانتے ہیں کتنے بچے ایگزام دینے جانے سے پہلے کہتے ہیں حضرت ذرا پین پر دم کر دیجئے ایگزام اچھا ہو جائے گا. ارے بے وقوف، پین پر دم کرنے سے ایگزام اچھا نہیں ہوتا ہے. جا ماں کے سامنے سر جھکا دے، وہ تیرے سر پہ ہاتھ رکھ کے جا اللہ تجھے کامیاب کرے. ماں کہہ دے گی تو اللہ تجھے کامیاب کر دے گا. تم ادھر ادھر کے چکر میں ہے حضرت دعا کرنا، حضرت دعا کرنا، حضرت دعا کرنا. کوئی حضرت دعا نہیں کرتا. تمہارے گھر میں سب سے بڑا پیر دعا کرنے والا تمہاری ماں، تمہارے باپ موجود ہیں. یہ بھی کیا ہوا، مرنے کے بعد جا کے ان کے لیے قبرستان میں فاتحہ کر رہے ہو، اگر بتی جلا کے بیٹھ کر افسوس کر رہے ہو. نہیں، مرنے کے بعد افسوس نہ کرو. زندہ ہیں تو خدمت کرو. زندہ ہیں تم کیا کر رہے ہو؟
10,000 की चादर तैयार करा के कहाँ जा रहे हैं? ढोल बाजे के साथ अजमेर जा रहे हैं गरीब नवाज के लिए। याद रखना, गरीब नवाज की बारगाह में तुम्हारी चादर को कबूल न किया जाएगा। पहले चादर बूढ़ी माँ को दो, पहले चादर बूढ़े बाप को दो। जब बूढ़ी माँ बाप को चादर दोगे तो अल्लाह तुम्हारी इस चादर, गरीब नवाज की बारगाह में तुम्हारी ये चादर कबूल कर ली जाएगी। लेकिन तुमने सालों गुजर गई है, माँ के चेहरे की तरफ मुड़ के भी नहीं देखा। आज कितनी औलाद ऐसी है, आप सब जानते हैं। कितने बाप बेटे ऐसे हैं, शादी के बाद बीवी बच्चों को लेके अलग हो गए, सालें गुजर गई है, माँ का चेहरा एक बार नहीं देखा। अल्लाह अकबर। आप जानते हैं अल्लाह के महबूब ने फरमाया, जिसने मोहब्बत के साथ माँ के चेहरे को एक बार देखा, अल्लाह उसे एक मकबूल हज का सवाब अता फरमाया। जंग में जाते वक्त में एक साहब आए, कहा या रसूलल्लाह मेरे भी दिल में जंग में जाने की, चलूं? जरूरत थी लोगों की, दुश्मन सामने खड़े हैं, मगर मेरे नबी ने कहा अहय्युन वालिदा का, क्या घर में माँ बाप जिंदा हैं तेरे? जंग में जाने वाले, क्या पता वहां शहीद हो गए? क्या घर में तेरे पीछे माँ बाप हैं? कहा माँ बाप तो हैं। मेरे नबी ने सफों में शामिल न किया, सबसे बाहर निकाल दिया। कहा नहीं, तेरे लिए इजाजत नहीं है, तेरे लिए इजाजत यह है, जा के घर में माँ बाप की खिदमत कर। हमें जितना सवाब मैदान जंग में मिलेगा, तुझे उतना सवाब माँ की खिदमत में, वालिद की खिदमत में मिलेगा। यह आज जिम्मेदारी है मेरी कौम के जवानों की, इसलिए दीन सीखें, बदलें अपने अंदाज को, बदलें अपने मिजाज को, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे गुलाम बन जाएं। अल्लाह का कुरान कहता है, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो एहसास जिसको अपनी हालत खुद बदलने का। अपनी शादियों को सस्ता करें। हुजूर ने फरमाया था, हुजूर ने कहा शादी सस्ती करो ताकि जिना मुश्किल हो जाए। शादी सस्ती करो, निकाह सस्ता करो ताकि जिना मुश्किल हो जाए। हमारे यहाँ शादी होने लगी 5 दिन की। आप उलमा से पूछिए, क्या इस्लाम में 5 दिन की शादी है? नहीं, इस्लाम में मुश्किल से 15 मिनट या आधा घंटे की शादी है, सिर्फ महफिल निकाह। ये कौम कहां खड़ी हुई है आपको अंदाजा भी नहीं। हम कह तो रहे हैं हुजूर का दामन नहीं छोड़ेंगे, मगर जरा महसूस करो कि आपके हाथों में हुजूर का दामन है। जिस कौम के हाथों में हुजूर का दामन हो, उस कौम के 30 साल के जवान को महफिल निकाह में पहला कलमा याद ना हो, वो कौम कैसे कह सकती है हमारे हाथों में हुजूर का दामन है? आज हमारे यहां क्या हो रहा है देख लो आप। ये उलमा निकाह पढ़ाते, पूछ लो, पहला कलमा मेरी कौम के जवान को शादी में महफिल निकाह में याद नहीं होता है। वो कह रहे हैं लब्बैक या रसूल अल्लाह, हम आपके नाम पे जान दे देंगे। अरे जो हुजूर के नाम पे मस्जिद में गर्दन झुका न सके, वो हुजूर के नाम पे गर्दन कटा कैसे सकते हैं? या रसूल अल्लाह हम जान दे देंगे। नहीं मेरे अजीजों, नहीं मेरे अजीजों, दीन समझो, इस्लाम समझो। आप कहोगे इन मौलाना हजरात को हमारी शादी से भी अब दिक्कत हो रही है, हम 4 दिन करें या 5 दिन करें, दिक्कत क्या है? दिक्कत है 1 करोड़ प्रति आदमी 5 दिन रिश्तेदारों को जमा करके खाना खिला देगा, हल्दी के नाम पर, खाने के नाम पर, रात के जागने के नाम पर, दुनिया भर के नाम पर। एक रिक्शा चलाने वाले के बारे में कभी सोचा है आपने कि उसकी बेटी की उम्र 35 साल की हो गई, मगर आज तक वो बेचारा शादी ना कर सका? आपको मालूम है आज कितने गरीब ऐसे हैं 4 और 5 दिन की शादी करने के लिए बाजार से सूद पर पैसे लाते हैं, परसेंटेज पर, तब जाके 5 दिन की शादी को मेंटेन किया जाता है। उसी सूद के पैसे से खाना बनाया जाता है और पूरी कौम बैठकर बाज़ाब्ता कौरमे और निवाले खाती चली जा रही है। और वो सूद के पैसों से खाने के बाद कहती है हजरत हमारी दुआएं कबूल नहीं होती है। अरे जिन्होंने हराम का लुक़मा अपने मुंह में रख लिया हो, उनकी दुआएं कबूल कैसे होंगी? नहीं मेरे अजीजों, शादी 5 दिन की कोई फर्ज वाजिब नहीं है, हैसियत के मुताबिक शादी करें। ये न गौर करें दुनिया क्या कहती है। अरे दुनिया के लिए नहीं, अपने रब के लिए जिंदगी गुजारें। ऐसे बने कि अल्लाह को राजी कर लें, ऐसे बने जो मनीने वाले मुस्तफ़ा को राजी कर लें। और जवानों, अगर आज आप मुझसे कहोगे हजरत कोई नुस्खा बताइए आज के दौर में बेहतरीन काम हम अगर कल से शुरुआत करें तो क्या करें, तो मैं कहूंगा निकाह मस्जिद में करो, शादी बगैर जहेज के करो। क्या करेंगे आप? निकाह कहां? मस्जिद में। आज कितने जवान ऐसे शादी के मौके पर ढोल बाजे डीजे मस्जिद के दरवाजे पर बज रहे हैं।
मस्जिद के इमाम ने जुमे में तकरीर कर दी, आफत आ गई उस बेचारे गरीब की, पूरी कौम उसके पीछे पड़ गई। बताइए, हमारे खिलाफ तकरीर हो रही है, हमारे पैसे हैं, हमारे बाजू की कमाई है, हम चाहे जिसमें उड़ा दें। अरे बेवकूफ, तेरे बाजू की कमाई नहीं है, तेरा बाजू है तो खुदा की रहमत है। इतना नहीं, फिरौन भी आया है, उसे भी नेस्तो नाबूद कर दिया गया है। इतना नहीं, ये तेरी जवानी देने वाली खुदा की जात है, वो देना जानता भी है तो दे के वापस लेना भी जानता। कितने लोग इतरा रहे हैं, मेरे बाजू की कमाई है, तेरे बाजू की कमाई नहीं। जब तक दो चीजें ना हो, तेरी मेहनत, खुदा की रहमत, जब दो चीजें जमा होती हैं तब जाके जिंदगी में बहार आती है। तो जिंदगी भर मेहनत कर ले, अगर खुदा की रहमत ना हो तो जिंदगी में इनकलाब नहीं आ सकता है। इसलिए मेरे अजीजों, इतराओ नहीं। ये उलमा जो मिंबर पे बैठे हैं, मेरी कौम का सरमाया है। मेरी कौम को हर बुरे हालात में जैसे भी हो काम ये उलमा ही आते हैं, चाहे खुशी हो या गम हो। इसलिए खुदारा इन उलमा की बुराई न किया करें। ये अपने बाप दादा का फरमान नहीं सुनाते हैं, मिंबर पे खड़े होकर अल्लाह रसूल का फरमान सुनाते हैं। मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, कुन आलिमन औ मुतअल्लिमन औ मुस्तमिअन औ मुहिब्बन वला तकुनिल खामिस। हुजूर फरमाते हैं, या तो आलिम बनो, या आलिमों से मोहब्बत करने वाले बनो, आलिमों के पास बैठने वाले बनो, उनसे बयान सुनने वाले बनो। पांच में नहीं बनना, वरना अल्लाह हलाक कर देगा। या रसूलल्लाह, पांच में बुराई करने वाले न बनना, हसद करने वाले न बनना, उलमा की गीबत करने वाले न बनना, उलमा को बेइज्जत करने वाले न बनना, वरना अल्लाह हलाक कर देगा। खुदारा जिस इमाम के पीछे नमाज पढ़ते हैं उसकी बुराई न किया करें। ये चाय के होटल, ये जो आज खुराफातों का अड्डा बने हुए हैं मेरी कौम के, ए खुदा के बंदो, तुम चाय के होटल पे चाय पीने जाते हो तो बस चाय ही पिया करो और उसके बाद उठ के चले जाया करो। तुम यहाँ बैठ कर यो गीबत और चुगलियां कर रही हो मोहल्ले की, किसी गरीब की, किसी की बेटी की, मस्जिद के इमाम की। याद रखो, अल्लाह के महबूब फरमाते हैं, अल गीबतु अशद्दु मिनज़ ज़िना। गीबत ज़िना से बड़ा गुनाह है। ज़िना करने वाला अगर सच्चे दिल से तौबा कर ले तो खुदा माफ कर देगा, मगर गीबत करने वाला जब तक उससे माफी न मांग ले जिसकी गीबत की है, अल्लाह माफ नहीं फरमाए। कहाँ हैं हम मेरे अजीजों? नहीं, आज से ये अहद करो, इंशाअल्लाह हम अपने अंदाज़े ज़िंदगी को बदलेंगे, हमारा मिजाज बदलेगा, फिक्र बदलेगी। हम आने वाले दौर को देखेंगे, अपनी बेटियों के अपनी बेटियों के लिए सबसे पहले ये प्लान करेंगे, एक छोटा सा कॉलेज बन जाए पर्दे वाला, कि जिसमें हमारी बेटियां पर्दे के साथ दीन और दुनिया की तालीम हासिल कर सकें, ताकि किसी गैर के दरवाजे पे न जाना पड़े। और अपने समाज को बेहतर बनाइए, शादी को सस्ता कीजिए, ताकि रक्षा चलाने वाले की बेटी की उम्र 30 और 40 साल न हो जाए। वरना कितनी बेटियां खुदकुशी कर चुकी हैं ये सोचकर कि मेरे दरवाजे पे मेरा रिश्ता लेने के लिए कौन आएगा। अल्लाह की बारगाह में दुआ है, ए परवरदिगार, हमने जो बयान किया सेवन कोई खता हुई हो तो अपनी रहमत से माफ फरमा, और ए अल्लाह, हमने जो सुना है इसे समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमा। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेटे हजरात, अभी एक बहुत ही उम्दा और बहुत ही बेहतरीन भेजा जो बाहर से हमारे मेहमान आए हुए हैं, अभी वो बाकी हैं। अभी हजरत बयान कर रहे थे, आपने अज़मत वालिदैन के ताल्लुक़ से बहुत ही अच्छा बयान सुना।